नाज़रीन धरती टीवी न्यूज़ में भली कार और यहाँ मारवी थीम सबका पेशाम के नासिर हेडलाइंस। जहाँ तक सदर जरदारी का को धमकी दिया गया था कल वजीर आजम से, ये हमारे लिए बर्दाश्त से बाहर है। कायदे अवाम, शहीद शाहनवाज भुट्टो, शहीद मीर मुर्तजा भुट्टो, शहीद बेनजीर भुट्टो, बस अब हम बर्दाश्त नहीं। जितना भी समझना चाहे खान साहब कि हम बच्चे हैं, हम बच्चे नहीं रहे। जो समझते हैं कि हम डर जाएंगे, हम पीछे हट जाएंगे, समझ लो, जान लो, इन रगों में सदर जरदारी का खून है, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का खून है, शहीद मीर मुर्तजा और शहीद शाहनवाज भुट्टो का खून है, कायदे अवाम का खून है। जो मैं आपकी जात करूंगा तो भूलेंगे नहीं, तेरे नस्ले नहीं भूलेंगे। वजीर आजम जी आसिफ अली जरदारी के दिनल धमकी बर्दाश्त का वायरा हुई। वजीर आजम जी गारी डेढ़ साल संदस कुर्सी न बचंदी। वो कदे भी खातून अवल लाए गलत जबान इस्तेमाल न कई। हाने जो आवाजा कंदस वो नस्ल याद रखा बार नायू सब समझू था। बार समझी तो जान की कोशिश कई वही पर विजन वारा नायू सब जो मुजाहरो कयो पर हाने हमला बर्दाश्त न कबा। आऊं पुरमन शख्स आया पुरमन रहंदस असा कदे भी बंदूक नाई खई पर इस्तेमाल करण जानू था। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन लावल भुट्टो जरदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस करे वजीर आजम से जितो दबाव इंदो वो वधी गाल दीदो। असाजे रगन में शहीदन जो रत है, वो बेनसीर जो पुट है, जवाबी गारू न दीदो। उन्हें जोरी मार्च कर हमला भी थे पर उन्हें कें हमलो न कर। पीपल्स पार्टी हर दौर में जुल्म से मुकाबलो किया है। बिलावल भुट्टो तो शेख रशीद केर है। शहबाज शरीफ के गुजारिश कदी तो सुनो घर वजीर आए। दो ऐसे वाकये हुए हैं जो मेरे लिए बर्दाश्त से बाहर है। जो हमला आसफा बीबी पे हुआ, समझते हैं ये हमारे लिए पैगाम था, ये मेरे वालिद के लिए, मेरे खानदान के लिए पैगाम था। उस पे मैं इस हुकूमत को बिल्कुल ही ट्रस्ट नहीं करता। आईएसआई से दरख्वास्त करूंगा, इंटेलिजेंस एजेंसी से दरख्वास्त करूंगा कि आप इस इंसिडेंट को रिपोर्ट इन्वेस्टिगेट करें और आप अपना तरफ से भी एक रिपोर्ट तैयार करें। एज अ पार्टी, एज अ फैमिली, हम जो इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स हैं इस किस्म के टेक्नोलॉजी से, उनसे भी रिपोर्ट तैयार करेंगे और इनके बुनियाद पे हमारा आगे का लाए अमल तय होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी आसफा भुट्टो जरदारी सां ड्रोन टकराइन के हमले करार दींदे एजेंसियों का जांच से मुतालबो करो। प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी चाहे वाइट लॉक मार्च दौरान आसफा भुट्टो जरदारी ते हमलो कर वो। सिक्योरिटी इदारा आसफा भुट्टो जरदारी ते थियल हमले की जांच कराई। आसफा भुट्टो जरदारी ते हमलो पैगाम हो। आसफा ते ड्रोन लगन का पोई वजीर आजम आसिफ अली जरदारी के धमकी दिनी हुई। नशिस्त की बात कर रहा था कल, हमने कभी बंदूक इस्तेमाल नहीं की, मगर हमें बंदूक इस्तेमाल करने जानते हैं। मैं पुर अमन आदमी हूँ, जिंदगी भर इंशाल्लाह ताला पुर अमन आदमी रहूंगा। हमें जिंदगी और मौत की धमकी देंगे तो फिर आप उनका कॉन्सिक्वेंसेस को भी खुद बर्दाश्त करें। मैंने खातून अबल के खिलाफ कभी गलत जबान इस्तेमाल नहीं की। अब माँ के नाम का हॉस्पिटल पे डाका मार, बीमार मरीजों के पैसा छीन के तेरा किचन चलाया, तेरा जमात चलाया, शर्म करो। बिलावल भुट्टो जरदारी से मुख ते रिवायती मुर्क नजर न आई। प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान संदस लेजो कावड़ भरियो जज्बाती रहो। प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी शहबाज शरीफ के वजीर आजम वर्जन जो इशारो बड़ी छो।
ہم نے کوئی چوڑے نہیں پہنے ہوئی، ہم بھی پھر آپ کے ساتھ وہ جنگ لڑیں گے کہ اب تمہاری نسل تو ہے نہیں کہ وہ یاد رکھے۔ لیکن تمہارے جو یوتھی ہیں انشاءاللہ یہ یاد رکھیں گے، سیرت سے یاد رکھیں گے انشاءاللہ۔ تم نے ہمیں کبھی دیکھا نہیں ہے، اشرف غنی کا انجام دیکھو افغانستان میں، تمہارا انجام اس سے بھی کہیں برا کر کے انشاءاللہ۔ ہمیں مت چھیڑا کرو، ہم سیاسی لوگ ہیں، سیاسی رویوں کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ آج تم تقریر میں گالیاں دیتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، الزامات لگاتے ہو، تہمتیں لگاتے ہو۔ تہمتیں لگا کر سیاست نہیں کی جاتی، حقائق سامنے لاؤ۔ مہاڈو ڈس ریاست مدینہ ڈس دھمکیوں نہ ڈے، اساں چوڑیوں ناہن پاتوں، تجھے وڈڑن کے بس سنانوں تھا، تجھو حشر اشرف غنی کا وہ برو تھی دو، اساں کے نہ چھیڑ، اساں سیاسی مانو آئیو۔ جے یو ایس سربراہ مولانا فضل الرحمان جو وزیر اعظم عمران خان کے چتاؤ میڈیا سا گلائیں دے، مولانا فضل الرحمان چاہیو ہے کہ عمران خان کے لاس ایجنٹس کا دی سوف تائی سنانوں تھا کہ اس کو حق نہ ہے تو پاکستان تے حکومت کرے۔ ہن عمران خان کے للکاری دے چوت جکڑے سندس کردار سے مقابلہ کرڑو آئے تو عمران خان میدان میں اچھے۔ عمران خان کے امریکہ بھارت اسرائیل ما فنڈنگ تھی، سندس بولی لچن لفنگن جڑی آئے، نہ حیا آئے نہ شرمندگی۔ چاوتی راسوں میں مہنگائی بےروزگاری کے منہ ڈرن کی صلاحیت آئے، سی وے کے تباہ کرے امریکی ایجنٹ آئے، پی ٹی آئی اگوان اے بچا والی وسیر پرویز کٹک جی بھاؤ بھائٹے مولانا فضل الرحمان جی موجودگی میں چاہیے والی شمولیت جو اعلان کر چکیو۔ مخالف دھر وارا ادارن تے پینچو کنٹرول چاہن تھا، مودی بنا ویزا جے پاکستان آئیو، مخالف دھر وارا ایڑا سدھارا چاہن تھا جنسا ادارن کے کنٹرول کرے سکجے۔ سدھ سماج وفاقی وزیر فواد چودھری چاہیو آئے تکی ان اتادن جی حمایت حاصل آئے، ودیک اج شامل تیوی دا چھا جنوان مغربی ملکن میں چوری چو نارو لکائے رکھیو آئے، انہن جے چون تے پڑی پولیسی ٹھائنی آئے، ایک پی ایوابی مارچ تے بن ملکن جا پڑی وزیر اچھی رہا ہے۔ اسلام آباد میں ایم کے مگوارن جی مسلم لیگ کاف سے وفد اگڑے ستراسی پلی سرداری سان دھار دھار ملاقاتوں، ملک جی سیاسی صورتحال، وزیر اعظم خلاف اعتمادی جیرے تے سمیت بن معاملے تے گالیوں۔ مسلم لیگ کاف سے وفد ایم کے ایم اگوارن میں ملاقات، موجودہ سیاسی صورتحال تے خیالن جی ڈیوٹ، حکومتی اتحاد میں شامل انہیں پارٹین ان گال تے اتفاق کرے برتو آئے تے تادن کے پینجا سیاسی فیصلہ سوچی سمجھی کرن گرجن۔ اپوزیشن جو دعواؤں سچ ثابت تھی ویوں تے تادن کے منہ بھر گرنو پوندو، گال بول دوران یو وجہ پہ حکومت چا پینچا میبری حکومت کا قابل آہن، کافلیک چے وفد چون ہو تو حکومت کے دیر سا فیصلہ کرن تے نقصان تھی رہوا ہے، ایم کے مقوارن جو چون ہو تو انہن سمورن خدشن باوجود حکومت جو ہر موقع تے ساتھ رنوا ہے۔ ایم کے پاکستان جو وفد اگر اس برار سے پلی زرداری صاحب ملاقات کندو۔ عمران خان حکومت بچائے لائے بدستور سرگرم، کراچی کا پوئے وزیر اعظم لاہور پہنچی پیو، پنجاب کے بڑے وزیر عثمان بزدار سے ملاقات، زرین موجب وزیر اعظم پنجاب کے بڑے وزیر عثمان بزدار کے ہٹائن جو فیصلہ کر چکیو، نئے بڑے وزیر کے نال اتفاق کی رائے لائے کمیٹی چوڑی وئی، وزیر اعظم کے خاص مددگار شہباز گل عثمان بزدار کے ہٹائن بارے خبرن کی تردید کر چکی، لاہور کے دورے دوران وزیر اعظم صوبائی وزیرن اسمبلی ممبرن سے ملاقات کندو۔ وزیر اعظم عمران خان جی صدارت ہیٹ بنی گالا میں پی ٹی آئی کے سینئر اگوان جو اجلاس، ذریعے موجب اجلاس میں لاہور کے دورے پنجاب کی سیاسی صورتحال بے اعتمادی رت تعدل سے رابطن بابت گالو کئی وی۔ اجلاس میں گالائیں عمران خان چھو تو کھیس خبر آئے تو مخالف دھر وارا کرن ونی رہا ہے، سندس پلان تیار آئے، ہاں وہ مخالف دھر وارن کے بدھائیں دو تو سیاست کی کندا ہے، اپوزیشن کی بے اعتمادی واری رت ناکام تھی۔
पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी पार्टी के समूरन एमएलएस के अज सिंध हाउस इस्लामाबाद तलब करे वरतो। बिलावल भुट्टो पेंचे पार्टी मेंबर के वजीर आजम खिलाफ एतमादी रिट के एतमाद में वो एमएनएस के मांझांदे में अगोर सदर आसिफ अली सरदारी के शरीक थी। ऑपोजिशन भले पेंजो शौक पूरो करे बेतमादी रिथ में इमरान खान के कामयाबी मिलंदी। ऑपोजिशन सा अप्रैल फूल मलाइंदासी घरू मामलन जे वसी शेख रशीद मीडिया सा गलाइंदे चाहिए तो ऑपोजिशन के 172 मेंबर गड करना है। स्पीकर जे इख्तियारन के केर वो चैलेंज न तो करे सके स्पीकर वट 14 डी आहिन जदे चाहे इजलास घुराए सके तो ट्रेवियर काउंटरी वास्ताई अहम हफ्तो आहिन पाकिस्तान खिलाफ वड़ी साजिशूं थी रही आहिन। वजीर आजम इमरान खान पीटीआई पंजाब की पार्लियामानी पार्टी के इजलास तलब करे वरतो। जहांगीर तरीन फिरोक उस्मान बुस्ताद की मौजूदगी ताई पार्लियामानी पार्टी के इजलास से बायकॉट कर छो। जहांगीर तरीन ग्रुप के चवण है तो उस्मान बुस्ताद वे वसी तौर के भी सूरत में कबूल ना है कें पार्लियामानी पार्टी के इजलास में शिरकत न कई वेंदी। हुकूमत बुरी रीत नाकाम थी चुकी है। इमरान नियाजी जी लफ्ज इस्तेमाल कर रो है उ जबान से ना आनी सकन। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ चाहिए कि इमरान खान जिते वे तो उते गलासत जो ढेर जमा करे वे तो उनके केर साफ कह उन सफाई में वरे लगी वा। इमरान खान सस्ती एक्रियल सियासत कर रो है न छींदस जो रिंगट यो शख्स आला पे रो है जो जहनी तौर मौक है। वजीर आजम खिलाफ बेतमादी वारी रिथ के मामले से हुक्मरान पार्टी पीटीआई के खैबर पख्तूनख्वा में क्यादत पर मुतरक वही। परवेज खटक वे वजीर महमूद खान गवर्नर शाह फरमान के अहम जिम्मेवार बिन्हीं के मेंबर की शिकायतों की फौरी तौर अजाले जो हिदायतों जारी कई व्यू। कौमी असेंबली के मेंबर से सीधी रीत राबो कर मुतरक कई वे। बलोचिस्तान में सियासी बुरान तेज थी पो। अगुणे वे वजीर डाम कमाल की सूबाई वजीर जोरलेटी से मुलाकात। बलोचिस्तान की सियासी सूरत हाल के ख्याल की डे वट मुलाकात में सूबाई हुकूमत की पॉलिसियन के खर्चन जो इजहार कह पो। मुलाकात में वजीर आजम खिलाफ एतमादी रिथ के भी गाल कई वही। शहबाज शरीफ खिलाफ मनी लॉन्ड्री केस की बुधनी केस की रोजानो की बुनियाद से बुधनी करने बारे एफआई की दरख्वास्त अदालत खारिज कर छी। लाहौर की अदालत फर्दो जुर्म लागू करने लाए शहबाज शरीफ एवन के तलब कर वरतो। अदालत बैंकर्स के बयान जो कॉपियों शहबाज शरीफ के वकीलन के देने का हुक्म दे छो। अदालत के चवण है तो 25 मार्च से जवाबदार से फर्दो जुर्म लागू कई वो। आईएमएफ के शर्तन से बिजली वधी 95 पैसा महंगी। नेपरा पारा बिजली की कीमत में 95 पैसा फी यूनिट इजाफो करने का फैसलो कर छो। नेपरा हुकूमती पॉलिसी गाइडलाइंस के बुधनी का फैसलो जारी कर छो। नेपरा बिजली के अगन में वाद वारी सिफारिश वफाकी हुकूमत के मोकले छी। वफाकी हुकूमत बिजली के अगन में वाद बाबत नोटिफिकेशन जारी की। वफाकी हुकूमत की मंजूरी बाद बिजली की कीमत में इजाफो लागू थो। दस्तावेज मौसम बिजली की बुनियाद ट्रेफ में 53 पैसा इजाफो कर पो। मुख्तलिफ सेल्स लाए बिजली 8 का 95 पैसा फी यूनिट महंगी कई वही। मुल्क में कोरोना वधी 4 मरीजन का हयातू कसे वरतू। एनसीओसी मौजिब गुजरली सजे मुल्क में 36,241 नमूना वरता व्या। 649 नवन केसन की तस्दीक हाकारी केसन की शरह 1.76% रही। सिंध में साइबाल में लंपी स्केंद एसिस नाले वायरस पकड़ी वो। मुख्तलिफ इलाक़ में 122 जानवर मरी चुका।
21,000 का वधीक जानवर बीमारी में मरजी गया। मालवंदन वेगण के चिलर सायन सोपाई माल वारी खाते सूबे में एमरजेंसी लागू करी छी।